नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपाया फज़्ल व एहसान और लुत्फ़ व करम है कि जिसने हमें ऑनलाइन कुरान जर्नी की सूरत में इस माह रमज़ानुल मुबारक में कुरान पाक से तमस्सुक और राब्ता इस्तवार करने की तौफ़ीक़े अनेक मरहमत फरमाई। अज़ीज़ बहनों, मैं तहे दिल से आपको खराज तहसीन पेश करना चाहूँगी कि आपने ऑनलाइन कुरान जर्नी के इस सफ़र में अपना निस्फ़ कुरान पाक मुकम्मल कर चुका है माशाअल्लाह, और आज अगले निस्फ़ हिस्से की जानिब हमारा आज सफ़र का आगाज़ होगा। और मैं यहाँ पर ऑनलाइन कुरान जर्नी के ऑर्गेनाइज़र्स को भी समीम क़ल्ब से खराज तहसीन पेश करने के साथ उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी तौफ़ीक़ात में मज़ीद इज़ाफ़ा फ़रमाए और वो कुरान के साथ उम्मत मुस्लिमा की बेटियों के राब्ते के लिए ऐसी ही कोशिशों का आगाज़ करती रहें। मेरी बहनों, आज हम कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के जिस जुज़ का मुताला करेंगे और इसकी तालीमात को समझने की कोशिश करेंगे, वो कुरान पाक का 16th जुज़ है। 16वें पारे में जो सूरतें शामिल हैं उनमें सूरह कहफ की 75 से लेके 110 वर्सेस शामिल हैं। इसके अलावा सूरह मरियम और सूरह तौहा भी 16वें पारे का हिस्सा है। आपने अपनी पिछली नशस्त में सूरह कहफ की इब्तदाई तारुफ और इसकी फजीलत के मुतालिक तो यकीनन तफसील से पढ़ चुके होंगे और वर्स नंबर 74 तक इसके बुनियादी मज़ामीन को भी कवर कर चुके होंगे। मैं आज इसके बकिया हिस्से पर बात करने से पहले आपके साथ एक अमली मश्क के ज़रिए अपने आज के इस सेशन का आगाज़ करूँगी, और वो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से साबित है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह कहफ की इब्तदाई 10 आयात और आखिरी 10 आयात को हिफ्ज़ करो, ये तुम्हें फितना दज्जाल से महफूज रखेंगी, जो कि कुर्बे क़यामत के का सबसे अजीम और सबसे बड़ा फितना है। तो यही हमारी अमली मश्क है। हम आज ये नियत व इरादा करेंगे कि हम इन 20 वर्सेस को हिफ्ज़ करें, और न सिर्फ खुद हिफ्ज़ करें बल्कि अपने अहले खाना और अपने मुतल्लिकीन को भी इन वर्सेस को हिफ्ज़ करने की तलकीन करें। तो इस ताकीद के साथ हम इसके मज़ामीन की तरफ बढ़ते हैं। सूरह कहफ की वर्स नंबर 75 से लेके ऑनवर्ड कुछ मज़ीद आयात मुबारका तक जिस वाक़े को बयान किया गया है वो हज़रत मूसा और हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात का वाक़या है। यकीनन आपने इससे पहले 15th जुज़ में हज़रत मूसा और हज़रत ख़िज़र की मुलाकात के इन कुछ हिस्सों का तो मुताला किया होगा। यहाँ 16वें पारे का आगाज़ उन वाक़यात की वजह और उनकी कॉज़ को बयान करने से किया जा रहा है। वर्स नंबर 16 में वर्स नंबर 76 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ पर हज़रत मूसा और हज़रत ख़िज़र के दरमियान कश्ती का जो वाक़या पेश आया उसकी इल्लत बयान फरमाई है, और उसके बाद फिर लड़के के कत्ल की वजह बयान की गई है। उसके बाद दीवार जो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने तामीर की थी उसकी वजह बयान की गई है, और यूं हज़रत ख़िज़र और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात के बारे में तफसीलात इन आयात मुबारका के अंदर मिलती हैं। उसके बाद सूरह कहफ का अहम हिस्सा यानी वर्स नंबर 83 से जो वाक़या शुरू हो रहा है वो हज़रत ज़ुल्क़रनैन के सवाल जवाब से मुतल्लिक है। ये पूरा रुकू वर्स नंबर 83 से ऑनवर्ड पूरा रुकू इसी वाक़े के साथ बहस करेगा। दरअसल यूं हुआ कि अहले किताब की उकसाने पर
मुशरिकीन मक्का ने हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ सवालात किए ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की तस्दीक कर सकें। पहला सवाल रूह के मुतल्लिक था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रूह अम्र रब्बी है। उसके बाद उन्होंने वो सवाल किया कि उन लोगों का क्या मामला है कि जो जाकर गार में सो रहे। उनसे असहाबे कहफ मुराद थे। आपने 15 पारा में असहाबे कहफ के बारे में तफसील से यकीनन पढ़ लिया होगा। यहाँ वर्ड्स नंबर 83 और पूरे रुकू के अंदर जिस शख्सियत का, अल्लाह के जिस बंदे का जिक्र है वो हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम है। कुफार मक्का ने हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत जुल्करनैन के मुतालिक पूछा कि वो कौन थे, उनके जंगी सफर किन किन सिमतों में थे, उन जंगी असफार के क्या नताइज थे, और उसके बाद उस सद यानी दीवार का क्या मामला है। और फिर कौमे जूज माजूज से क्या मुराद है, यानी गॉग एंड मागोग के मुतालिक उन लोगों ने हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात किए। सूरह कहफ के तकरीबन इस आखिरी हिस्से में यही तफसीलात बयान की गई हैं। मैं आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर एक कंफ्यूजन को क्लियर करती चलूँ। अक्सर हिस्टोरियंस और मुफस्सिरीन का ये ख्याल है कि जुल्करनैन से मुराद यहाँ पर सिकंदर मखदूनी है, जो अपनी आलमगीर फतूहात की वजह से एक शोहरत हासिल कर चुका था। अब कुरान इस नजरिए की तस्दीक नहीं करता, क्योंकि सिकंदर यूनान का बादशाह था और यूनान बुत परस्त थे, और यकीनन सिकंदर का भी यही मजहब था। जबकि इन आयात कुरानिया से पता चलता है कि जुल्करनैन अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और यौम आखिरत पर ईमान रखते थे। हजरत जुल्करनैन बतौर बादशाह अपने मफतूहा इलाकों के साथ जो सलूक करते थे, उन लोगों की आवाम का जो ख्याल रखते थे, वो यकीनन एक सच्चे मोमिन के जज्बा शफकत की अक्कास हैं। उसके अंदर उन्हें जो अखलास दिखाई देता है, जिसका जिक्र कुरान पाक ने किया, और लोगों की खैर खाही का जज्बा दिखाई देता है, उससे यकीनन सिकंदर मुराद नहीं है। तो यहाँ पर इस कंफ्यूजन का अजाला करने के बाद हम अपने मजमून की तरफ वापस आते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हजरत जुल्करनैन के वाक़े को इस सूरह मुबारका सूरह कहफ के आखिरी हिस्से में तफसील से बयान किया। जुल्करनैन के बारे में कुछ लोग ये भी कहते हैं कि वो नबी थे, लेकिन जमहूर मुफस्सिरीन का ये ख्याल है कि वो नबी नहीं थे, बल्कि अल्लाह के नेक बंदे थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन्हें अवामुन नास की फलाह के लिए जो जिम्मेदारियां दी, उन जिम्मेदारियों को इन्होंने बाअहसन सरअंजाम दिया। यहाँ पर एक बस्ती का जिक्र है। उस बस्ती के लोगों ने हजरत जुल्करनैन से ये इस्तदा की कि हम आपको माली अयानत पेश करते हैं, यानी खराज देते हैं, आप हमें याजूज माजूज की कौम से निजात दिला दें, क्योंकि ये कौम हम पर जुल्म सितम करती है और हमारी बस्तियों को तख्तो ताराश कर देती है। तो आप हमारे दरमियान और इनके दरमियान कोई आड़ या रुकावट बना दें। यहाँ कुरान मजीद में सद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। सद रुकावट या आड़ को कहते हैं। यहाँ पर इससे मुराद दीवार है। तो पूरा वाक़या तफसील से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया कि अल्लाह ताला ने हजरत जुल्करनैन की जिम्मेदारी लगाई और उन्होंने इस दीवार को तामीर किया। यहाँ पर एक चीज़ जो गौर तलब है और जो इससे अमली सबक मिलता है, वो मैं ज़रूर जिक्र करूँगी। जब इस बस्ती के लोगों ने हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम से ये गुजारिश की कि आप हमारी हिफाजत का बंदोबस्त करें, तो उनको इसके बदले में कुछ माली एआनत देने का भी कहा। तो वो अल्लाह का बंदा जिसका जिक्र कुरान पाक में अल्लाह ताला ने किया, उन्होंने फरमाया कि जो दौलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे दी है, वो इससे बेहतर है जो तुम मुझे ऑफर कर रहे हो। तो यहाँ से जो पॉइंट पता चलता है वो ये है कि कार खैर पर मुआवजा तलब करना सुलह और सल्फ सालेहीन की सुन्नत नहीं है। इंसान अवाम की फलाह व बहबूद के लिए, लोगों की खैर के लिए जब कोई नेक काम करे और कार खैर सर अंजाम दे, तो उस पर माली मुआवजा तलब करना अंबिया की और नेक लोगों की सुन्नत नहीं है, बल्कि वो ये इस जिम्मेदारी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आयद करदा एक फरीज़ा समझते हैं
اور اسے اللہ رب العزت کی رضا کی خاطر سر انجام دیتے ہیں۔ اس میں کسی مالی منفعت، وہ مالی منفعت میری بہنوں شہرت کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، کسی دنیاوی غرض کی بھی صورت میں ہو سکتی ہے، یا کوئی ایسا فائدہ بھی ہو سکتا ہے مال کے علاوہ جو ہم کسی کار خیر کو سر انجام دیں تو ہم توقع رکھیں کہ کوئی دوسرا ہمیں یہ فائدہ دے گا، یا کم سے کم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم کسی کو کوئی فائدہ دیں اور یہ خواہش کریں کہ وہ بدلے میں کم سے کم ہماری تحسین کرے، ہماری تعریف کرے۔ ہم کسی پر ایک چھوٹا سا احسان بھی کر دیں تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ تا دم مرگ جس شخص پر احسان کیا جا رہا ہے وہ ہمارے سامنے سر نہ اٹھائے اور ہمارے اس احسان کو یاد رکھے۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ ذوالقرنین جو کہ اللہ کے نیک بندے تھے، آپ کے بارے میں یہ جیسے میں نے پہلے بتایا یہ بھی آتا ہے کہ آپ نبی نہیں تھے، آپ اللہ کے صالح بندے تھے۔ جب آپ نے عوام الناس کی اتنی بڑی خدمت سر انجام دی اور آپ کی اس کار خیر کا اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا تو آپ نے اس کے اوپر کوئی مالی معاوضہ طلب نہیں کیا۔ میں یہاں پر یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ مالی معاوضہ طلب کرنا یا لینا شرعاً ممنوع نہیں ہے، لیکن یہ ایک اخلاقی قدر ہے کہ اگر کوئی شخص صاحب استعداد ہے تو وہ لوگوں کی خیر و فلاح کے لیے کسی قسم کا معاوضہ نہ لے تاکہ اس کیے ہوئے کار خیر کی روح اور تاثیر برقرار رہے۔ بہرحال اب اس کے بعد حضرت ذوالقرنین نے جب یہ دیوار تعمیر کی تو اللہ تعالیٰ نے پھر آگے ارشاد فرمایا کہ جب تک اللہ رب العزت کا امر ہوگا یہ دیوار قائم رہے گی، پھر قیامت کا قیام ہو جائے گا اور اللہ رب العزت اس دیوار کو ریزہ ریزہ کر دیں گے اور قوم یاجوج ماجوج گوگ اینڈ ماگوگ لوگوں کی صفوں کے اندر ایسے گھس جائیں گے کہ جیسے تند و تیز موجیں ہوتی ہیں۔ اور پھر قرب قیامت کے کچھ واقعات کا یہاں پر ذکر کیا گیا۔ احادیث مبارکہ میں قیامت کے قریب برپا ہونے والے فتنوں کا تفصیل سے ذکر ہے۔ صحیح بخاری کے کتاب الفتن کا مطالعہ کیا جائے تو ہمیں اس سلسلے میں بہت ساری تفصیلات میسر آ سکتی ہیں۔ وقت کی قلت کے نظر میں صرف یہاں پر یہ بتاتی چلوں کہ قیامت کے نزدیک جو فتنے برپا ہوں گے ان میں سے سب سے بڑا فتنہ فتنہ دجال ہوگا، اور اس کے ساتھ یاجوج ماجوج کا نکل آنا بھی قرب قیامت کے قریب فتنوں میں سے ایک بڑا فتنہ ہے۔ اللہ رب العزت نے قیامت کا ذکر فرمانے کے بعد پھر یہود کے بارے میں یہاں فرمایا کہ جو انہیں یہ زوم تھا کہ ان کو حاصل ہونے والا علم یقینی علم ہے، اللہ تعالیٰ نے اس بیان کی یہاں پر تردید کی اور اس کے بعد سورہ کا اختتام کیا گیا حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شان بشریت پر اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام و مرتبہ پر۔ اللہ رب العزت نے اس سورہ مبارکہ کا آغاز ایک پیغام سے کیا جو کہ توحید کا پیغام ہے، اور خدا ناشناس بندوں کو یہ دعوت دی گئی کہ وہ ان تمام واقعات سے سبق لیتے ہوئے اللہ رب العزت کی اطاعت کی جانب لوٹ آئیں۔ اب ہم اس پارہ کی اگلی سورت کی طرف بڑھتے ہیں جو کہ سورہ مریم ہے۔ سورہ مریم کی جو آیات ہیں وہ 98 ہیں، اس کے 6 رکوع ہیں اور اس کے 780 ورڈز ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کے حروف کی تعداد 3802 ہے اور اس سورہ مبارکہ میں ایک سجدہ ہے۔ اگر ترتیب سور کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سورہ مریم 19 سورہ ہے، یہ سورہ مبارکہ مکی ہے۔ اب ہم اگر اس کے وجہ تسمیہ کی بات کریں جو کہ ہمیں اس کے نام سے ہی مترشح ہے تو سورہ مریم میں حضرت مریم علیہ السلام کی عفت و پاکیزگی کا ذکر ہے، اس لیے اس سورہ مبارکہ کا نام مریم رکھا گیا ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ حضرت جعفر بن ابی طالب نے جب نجاشی کے دربار میں سورہ مریم کی آیات تلاوت کی تو نجاشی کے دل پر اس کا اتنا اثر ہوا کہ وہ رونے لگا، حتیٰ کہ اس کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ اس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا کہ جو آیات بینات میرے سامنے تلاوت کی گئیں، حضرت مریم علیہ السلام کا مقام ان آیات سے نہ ذرا بھی بڑا ہوا ہے اور نہ ہی ذرا سا بھی کم ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں تاریخ کی کتابوں میں یہ آتا ہے کہ ان ورسز کے اتنے اثرات ہوئے کہ نجاشی کے دربار میں بیٹھے
पादरियों के सामने खुले मसाहिफ भी उनके आंसुओं की वजह से तर हो गए। अगर हम सूरह मरियम के मज़ामीन की तरफ बढ़ें तो इसके पहले रुकू के अंदर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जाने वाली रहमत का जिक्र है। अल्लाह ताला ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम पर अपने बेपाया इनायात की। इसमें एक इनायत खुसूसी का जिक्र है जो कि आपको फर्जंदे अर्जुमंद की सूरत में अता हुई। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने बारगाहे इलाही में ये दुआ की कि मैं अपनी किबर सनी और अपनी बीवी के बांझपन के बावजूद मौला तेरी बारगाह में खासगार हूँ कि तू मुझे नेक और साले औलाद अता फरमा। इस पूरे रकू में इसका जिक्र है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपकी दुआ की कबूलियत का मुद्दा जान फिजा सुनाया और उसके बाद फिर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम और आपकी ज़ौजा मोहतरमा के तासुरात को भी यहाँ कुरान में बयान किया गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मालिक कुल होने के को बयान किया गया और फिर उसके बाद ये भी बताया गया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए ऐसा करना यकीनन कतन मुश्किल नहीं है। मेरी बहनों, इस रकू के अंदर आपके फर्जंद हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम का तज़किरा भी है। फिर हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम के बचपन के औसाफ का भी जिक्र किया गया और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की खशियत का भी जिक्र इन आयाए मुबारका के अंदर किया गया। आपके फ़ज़ाइल हसना और आपके महामिद का भी तज़किरा इस रकू का हिस्सा है। कुरान करीम में हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की नियाज़मंदाना दुआ, इसकी कबूलियत और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की सीरत व अखलाक की जो तफसीलात बयान हुई, उससे हमारी अमली ज़िंदगी में जो सबक मिलता है वो ये है कि दीनदार और साले औलाद के लिए दुआ करना अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत भी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल के लिए दुआ की, इसी तरह से हज़रत मरियम की वालिदा ने दुआ की और कसीर अंबिया ने साले औलाद के लिए दुआ की। साले औलाद के लिए दुआ करना अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत क्यों कर है, इसकी वजह क्या है, वो हमें इसी आया कुरानी से पता चलता है। जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम बारगाहे इलाही में न्याज़मंद हुए कि मौला मुझे ये खौफ है कि मेरे रिश्तेदार मेरे बाद मेरे दीन की विरासत को ज़ाया कर देंगे, तो मैं तेरी बारगाह में मुल्तजी हूँ कि तू मुझे साले फर्जंद अता फरमा। तो गोया क्या बात पता चली कि सिर्फ अपनी नस्ल बढ़ाने के लिए औलाद की दुआ नहीं की जा रही, बल्कि दुआ की असल वजह दीन की विरासत को अगली नस्लों में मुंतकिल करना है, जो कि उम्मत मुस्लिमा का फरीज़ा भी है। और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से अपनी उम्मत की कसरत पर फख्र करने का फरमाया। तो अंबिया अलैहिस्सलाम जब दुआ करते हैं तो दीन की विरासत की दुआ करते हैं। यही वर्ड्स मुफस्सिरीन ने भी इस आया मुबारका की तशरीह के लिए इस्तेमाल किए। हमें इससे ये पता चलता है कि वो वालिदैन जो अपनी औलाद की तरबियत, उनकी परवरिश और निगहदाश्त करते हुए सारी ज़िंदगी फ़कत इसी फ़िक्र में गुजार देते हैं कि उनके लिए माल और जायदाद के ख़जाने और ढेर इकट्ठे कर लें और यही उन्हें दुनिया से देकर जाएं। उन्हें इस बात की तो फ़िक्र होती है कि उनके दुनिया से चले जाने के बाद उनकी औलाद को कोई तंगी और किसी मुश्किल का सामना न करना पड़े, लेकिन वो इस हकीकत को फरामोश कर देते हैं कि जो असल विरसा उनकी औलाद को चाहिए वो दीन की विरासत है और यही अंबिया अलैहिस्सलाम की सुन्नत भी है। लिहाजा इसी रुकू से हमें ये पैगाम भी मिलता है कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत याह्या की निगहदाश्त और परवरिश किन असूलों पर की। जो औलाद मांगी जा रही है वो भी इसीलिए मांगी जा रही है कि ताकि वो दीन की इस पैगाम को आगे लेकर चल सकें। तो कैसे मुमकिन है कि आप पूरी ज़िंदगी में उनकी परवरिश के दरमियान, उनकी तरबियत के दौरान इस नुक्ता को भूल जाते। लिहाजा हम कुरान पाक में हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम के औसाफ़े हमीदा को जब पढ़ते हैं तो हमें ये पता चलता है कि हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की कैफियत खशियत गिरियाजारी की वजह से आप इस कदर खशियत करते, इस कदर तकवा और परहेजगारी थी, बचपन से ही अल्लाह का नाम सुनकर आप इस तरह गिरियाजारी करते कि आंसू रवा हो जाते और आप बेहोश हो जाते। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम आपके सामने अल्लाह का नाम नहीं लेते थे,
بلکہ جب آپ اپنی فریضہ دعوت و تبلیغ میں مصروف ہوتے تو حضرت یحییٰ عہد طفولیت میں دروازوں کے پیچھے کھڑے ہو کر چھپ کر آپ کا آواز سنتے اور چیخ مارتے اور بے ہوش ہو جاتے۔ میری بہنوں، آج سے ہمیں اس بات کا تہیہ کرنا ہے، ارادہ کرنا ہے، اپنی زندگیوں پر ایک نظر ڈالنی ہے کہ ہم اپنی اگلی نسلوں کو کیا دے کر جا رہے ہیں۔ ہم قرآن کے اس پیغام کو حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا سے اس نتیجے کو اخذ نہ کر سکیں تو میرا خیال یہ ہے کہ پھر ہمیں قرآن پڑھنے کا ثواب تو ضرور ہوگا، مگر ہم قرآن کے اصلی پیغام کو سمجھنے سے قاصر ہوں گے۔ اس کے بعد اگلی رکوع میں، رکوع نمبر 2 میں حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ حضرت مریم کے بارے میں اللہ رب العزت نے یہاں پر پوری تفصیلات بتائی ہیں۔ حضرت مریم علیہ السلام کا قصہ کوثر نشینی بیان کیا گیا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام جب حاملہ ہوئیں، جبرائیل امین کا آپ کے پاس آنا، آپ کو حمل کی بشارت دینا، اور حضرت مریم علیہ السلام جو کہ ایک پاکیزہ اور عفت مآب خاتون تھیں، آپ کے ریئیکشن کو قرآن پاک نے یہاں پر بیان فرمایا۔ اس کے بعد آپ جب حاملہ ہوئیں تو اس پروسیس کے درمیان آپ گوشہ نشین ہو گئیں، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وضع حمل، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے بارے میں بیان کیا گیا، اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوصاف دینیہ کو بیان کیا گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ولادت کے بعد جس طرح سے اپنی والدہ کی عفت و پاک دامنی کی گواہی دی، اس کو بیان کیا گیا۔ یہ پورا واقعہ تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ ایک چیز جو واضح انداز سے ہمیں اس دوسرے رکوع میں حضرت مریم علیہ السلام کے قصے سے پتہ چلتی ہے، وہ یقیناً عیسائیوں کی ایک عقیدہ تثلیث کا رد تو ہے ہی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں جو کنفیوژنز تھیں، ان کنفیوژن کو بڑی خوبی سے یہاں پر ذکر کیا ہے، اور کسی بھی قسم کے شک و شبے کو بالکل ختم کر دیا گیا ہے، اور اللہ رب العزت کی وحدانیت پر اور اللہ تعالیٰ کا بلا شرکت غیر مالک کل ہونا، واحد و یکتا ہونے پر مہر تصدیق یہ رکوع ثبت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو پیغام ہم خواتین کے لیے اس حضرت مریم علیہ السلام کے قصے سے نکلتا ہے، میں اس کو تھوڑا سا ضرور واضح کرنا چاہوں گی۔ وہ حضرت مریم علیہ السلام کا کردار ہے۔ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے قبل ہی اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے گوشہ نشین ہو گئی۔ عہد طفولیت سے لے کر حضرت زکریا علیہ السلام کی پرورش سے لے کر جوانی تک کا پورا ٹائم پیریڈ آپ نے جس حیا کے دامن کو تھامتے ہوئے گزارا، وہ آج کی مسلم خواتین کے لیے لائق تقلید ہے۔ آپ نے دنیا کی علائشوں سے اپنے آپ کو جس قدر دور رکھا، وہ بھی ہمارے لیے ایک اسوہ کامل ہے۔ اور میری بہنوں، اس کنفیوژن کا بھی ازالہ ہوتا ہے۔ ہم یہ سمجھتی ہیں کہ شاید تقرب الہی کو حاصل کرنا صرف مردوں کا حق ہے، کیونکہ یہ بھی مغالطہ سامنے آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چونکہ انبیاء کیا یہ جو عظیم منصب ہے، نبی ہونے کا عظیم فریضہ ہے، یہ شاید مردوں کے حصے میں رکھا، اس لیے عورتیں اس صف میں پیچھے رہیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کا ذکر یہاں پر کر اور ان کے اوصاف بتا کر اس کنفیوژن کو بھی ختم کر دیا ہے کہ جو بھی عورت یا مرد اللہ رب العزت کی راہ میں اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو صرف کر دے، اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دے، اسے بارگاہ الہی میں جو تقرب نصیب ہوگا اس کی کوئی مثل نہیں ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم کے پھل آنا، آپ کی محراب کے باہر لوگوں کا کھڑے ہو کر دعا کرنا اس بات کی واضح نشانی ہے۔ اس کے بعد یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت زکریا نے اپنے بیٹے حضرت یحییٰ کی ولادت کی جو دعا کی، وہ حضرت مریم علیہ السلام کے حجرے میں ہی کی۔ آپ دیکھیے کہ ایک نبی کی دعا ایک غیر نبی کے حجرے میں اس کے مقام عبادت میں قبول ہو رہی ہے، اس سے بڑی حضرت مریم کے مقام کی اور کیا مثال ہوگی۔ یہاں پر ہم عورتوں کے لیے یہ بات اس طرح سے بھی لائق تقلید ہے کہ ہم آج کے دور میں اپنے دامن کو گناہوں کی علائشوں سے دور رکھیں، اللہ رب العزت کا تقرب
اور قرب حاصل کرنے کے لیے جس قدر ممکن ہو اپنے گھروں میں گوشہ نشین رہیں، تاکہ ہماری آغوش سے ایسی نسلوں کی پرورش ہو جو ایک صالح معاشرے کے قیام میں مددگار ثابت ہو سکیں۔ اس کے بعد رکوع نمبر 3 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پورے طریقے دعوت کو بیان کیا گیا ہے۔ اس پورے رکوع کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کس انداز سے اپنی قوم کو، اپنے گھر والوں کو دعوت دی، اس وہ پر حکمت طریقے کا ذکر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اسوہ مبلغین اسلام کے لیے اسوہ کامل ہے۔ آپ کو دعوتوں کی نزاکتوں کا احساس بھی تھا اور اس عظیم ذمہ داری کا احساس بھی تھا۔ آپ اپنے باپ کی بارگاہ میں ادب کا بھی لحاظ رکھے ہوئے تھے۔ میری بہنوں، آپ دیکھیں ادھر سے درستی ہے، سخت کلامی ہے، دھمکیاں ہیں، سرزنش ہے، جبکہ حضرت ابراہیم کی جانب سے فقط خیر خواہی ہے، ادب ہے، اصلاح ہے، احترام ہے۔ جب تک اسلام کا مبلغ اسوہ ابراہیمی کو نہیں اپنائے گا، وہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اس پورے رکوع کے اندر ہمیں داعی اسلام کی خصوصیات کا پتہ چلتا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن۔ یہ تمام اصول دعوت جو اس آیت سے مترشح ہیں، اس کو عملاً حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اسوہ سے ہم اخذ کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ داعیان اسلام کے لیے اس اسوہ کے اندر ایک قابل تقلید اور روشن مثال چھپی ہوئی ہے۔ اس کے بعد رکوع نمبر 4 میں اور بہت سے انبیاء کا ذکر ہے، ان کی فضیلتوں کا ذکر ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نبوت و فضیلت کا ذکر ہے، حضرت ادریس علیہ السلام کی نبوت و فضیلت کا ذکر ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت نے یہاں پر اور انبیاء کے فضائل، ان کے محامد کو بیان کیا ہے، اور یہ تمام فضائل بیان کر دینے کے بعد پھر بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کو ایک پیغام کی صورت میں، ایک قابل عمل میسج کی صورت میں کفار کے لیے بھی بیان کیا گیا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اگلی ورسز میں کفار کی اس تمسخرانہ رویے کو بیان کیا کہ جو وہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو ایذا پہنچانے کے لیے کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ کفار کے اوپر شیاطین مسلط کر دیے جاتے ہیں جو ان کو ان کے کفر میں بڑھاتے رہتے ہیں۔ پھر تسلی دی گئی تمام صحابہ کرام کو اور مومنین کو کہ آپ اس استہزاء کے متعلق پریشان نہ ہو، اللہ رب العزت کے ہاں آپ کے صالح اعمال کا اجر لکھا جائے گا، جبکہ اس کے برعکس کفار کو اور ظلم کرنے والوں کو، ایسے لوگوں کو جو اللہ رب العزت کی ربوبیت اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا انکار کرتے ہیں، ان کے لیے وعید اور ان کے انجام کا بھی ذکر کیا گیا۔ میں اگر اس سورہ مبارکہ کو کنکلیوڈ کروں، اس کے کرکس کا جائزہ لوں، تو اس کے اندر تمام انبیاء کرام اور پھر غیر انبیاء حضرت مریم علیہ السلام کے واقعے کو بیان کر کے، آپ کے اوصاف کو بیان کر کے، بنیادی طور پر میری بہنوں ہمیں اولیاء اللہ اور صلحاء کے کردار کے اصولوں کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بچپن کے بارے میں بیان کیا گیا کہ بچپن سے آپ کے کردار کو اسٹیبلش کرنے کے لیے اس کے اندر ایسی کریکٹرسٹکس اور کوالٹیز پیدا کی گئیں جس نے آپ کو نبوت کا بارِ گراں اٹھانے کے لیے تیار کر دیا۔ تو آج اگر ہم اپنے کردار کو اللہ رب العزت کے پسندیدہ کردار کے اسلوب میں ڈھالنا چاہتے ہیں، تو اس سورہ مبارکہ کے اندر موجود وہ تمام عادات و خصائل، نفس کی پاکیزگی، دل کی نرمی، اللہ اور اس کے حبیب پر ایمان لانا، کتاب میں حکمت و دانش، بارگاہ الہی میں شکر گزاری، والدین کی اطاعت، اللہ اور اس کے رسول کے اور اس کے پیغام کے ساتھ اخلاص،
इबादत इलाही सर अंजाम देना, नमाज की अदायगी, ज़कात की अदायगी और इसके साथ अपने घर वालों को इन पैगामात के लिए तैयार करना, ये वो तमाम असूल व कवायद हैं जिनको अपना कर हम वो करैक्टर इस्टेब्लिश कर सकते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नज़र में पसंदीदा है। अल्लाह ताला ने इसी सूरह के आखिर में इसके इख्तिताम में ये बताया कि ये जो क्वालिटीज़ और करैक्टर्स हैं, ये जो करैक्टरिस्टिक्स हैं, ये मेरे नज़दीक पसंदीदा हैं और इन्हीं पर इन्हीं खसाइल की मौजूदगी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अजीम लोगों की निशानी करार दिया है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमें अंबिया कराम के वाक़यात को सिर्फ वाक़या पढ़कर समझने की बजाय अपनी अमली ज़िंदगियों में इन्हें नाफिज कर कर अपने किरदार व अमल के अंदर तब्दीली लाने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद जो इस 16वें पारा की आखिरी सूरह मुबारका है वो सूरह तौहा है। बहुत खूबसूरत सूरह, बड़ी प्यारी सूरह, अपने हबीबे मुकर्रम हजूर ख़त्मुल मुर्तबत नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफाती नाम से मंसूब इस सूरह मुबारका के मज़ामीन भी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़ीम शान होने को बयान करते हैं। अगर हम इस सूरह के तारुफ को पहले समझ लें तो फिर हम उसके मज़ामीन की तरफ बढ़ते हैं। इस सूरह मुबारका की 135 वर्सेस हैं, इसके टोटल 8 रुकूज़ हैं, 1641 इसके वर्ड्स हैं और 5242 इसके लेटर्स हैं। ये सूरह मुबारका भी मदनी है और अगर तरतीब सूर के एतबार से देखा जाए तो ये कुरान मजीद की 20वीं सूरह है। इस सूरह मुबारका में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तहारत व पाकीज़गी को बयान किया गया है और इसके अंदर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गैर मामूली ताज़ीम व तौक़ीर की भी तलकीन की गई है और कुफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ताना और तशनीह दी उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब को भी तसल्ली दी गई है। चूँकि ये सूरह मुबारका स्पेसिफिकली नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और आपके मकाम व मर्तबे से बहस करती है। कुफ़ार को ये तलकीन की गई है कि वो हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचाने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही मकाम व मर्तबा क्या है। लिहाजा इस सूरह मुबारका का आगाज़ भी इसी मजमून से किया गया, इसी वजह से इस सूरह का नाम सूरह तौहा भी रखा गया है। ये सूरह मुबारका तब नाजिल हुई जब एक बार अबू जहल, मुअत्तम बिन अदी, वलीद बिन मुगीरा और दीगर सरदाराने कुरैश ने हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज की हालत में मुस्तगरक देखा और तवील सजदे करते हुए देखा तो कहने लगे कि जब से आपने अपने आबा व अजदाद के दीन को छोड़ा है आप मुशक्कत में पड़ गए हैं। तो अल्लाह ताला ने फिर ये सूरह मुबारका नाज़िल फरमाई। इस सूरह मुबारका के दौर को भी देखें, जब ये नाजिल हुई तो ये मक्का का तकरीबन वस्ती दौर है कि जब कुफ़ारे मक्का के मुज़ालिम अपने अरूज पर थे। हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत जान रसल के बावजूद सिर्फ चंद नफूसे कुदसिया ही इस्लाम लाए थे और उसके बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुफ़ार की इज़ार आसानियों पर दिल का मग़मूम हो जाना, सहाबाए कराम के ज़हन में तरह तरह के सवालात का जन्म लेना कि ईमान वालों को फतह कब नसीब होगी, या एक आप समझ लें कि इतनी मुश्किलात में वो जो एक इंसान के दिल पर गम के बादल छा जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन हालात में सूरह तौहा को नाज़िल फरमाया जो न सिर्फ एक उम्मीद थी बल्कि एक खुशी का पैगाम बनकर अहले ईमान वालों के लिए एक मुस्तहजाम फ़िज़ा साबित हुई। इसके मज़ामीन के बारे में बात करें तो जैसे मैंने पहले बताया कि इस सूरह मुबारका का आगाज़ भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलूव व मर्तबा से होता है, आपकी शान आली से होता है। इसके बाद ये बताया गया कुफ़ार के वो जो मैंने शान नज़ूल बयान किया उन सरदाराने कुरैश के सवाल का जवाब दिया गया है कि अल्लाह ताला ने ये कुरान और ये इस्लाम मुशक्क़त के लिए पैदा नहीं किया बल्कि इसे तो लोगों की ज़िंदगी के लिए
ایک روح افزا پیغام بنا کر بھیجا گیا ہے. اسے تو انسانیت کی نجات کا پیغام بنا کر بھیجا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس سورہ مبارکہ کا آغاز انہی ورسز سے فرمایا. پھر قرآن کے منزل من اللہ ہونے کی بات کی گئی اور اس کی شان کی بات کی گئی، اور پھر رحمان کے عرش الہی پر متمکن ہونے کے بارے میں بتایا گیا. اللہ رب العزت نے ان تمام بیانات کے ساتھ سورت کا آغاز ہی اس انداز سے کیا. پہلے رکوع کے اندر ہی یہ بتا دیا گیا کہ جس سے اسلام، حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل ایمان کی جو حیثیت ہے وہ پورے انداز سے مستحکم اور اسٹیبلش ہو جائے. ہم اگر اس کے مضامین کے بارے میں بات کریں تو بنیادی طور پر 3 مضامین اس کے اندر ڈسکس ہوئے. میری بہنوں، ویسے تو مکی صورتوں کے اندر بنیادی طور پر عقائد کے متعلق زیادہ بحث کی جاتی ہے، مگر جو 3 عقائد مکی صورتوں کا امتیاز اور حصہ ہیں، ان میں جو 3 عقائد بیان کیے جاتے ہیں اس میں عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت کے بارے میں لازمی تاکید ملتی ہے. مگر اس سورہ مبارکہ کے اندر اور بھی دیگر تفصیلات بیان کی گئی ہیں، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے کو تفصیل سے بیان کیا گیا. اللہ رب العزت نے آپ کو نبوت سے سرفراز فرمایا، پھر آپ کو دعوت کی رسپانسبلٹی دی، اور اس رسپانسبلٹی کو ادا کرنے کے لیے آپ جن کٹھن مراحل سے گزرے، فرعون سے سابقہ ہوا، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا ذکر کیا گیا، اور حضرت موسیٰ کے معجزات نے کس طرح سے فرعون مصر کے جادوگروں کے دجل اور ان کے فریب کو شکست دی، اس کا ذکر کیا گیا. اس کے بعد دوسرا پوائنٹ جو اس میں ڈسکس کیا گیا وہ سامری جادوگر کے بارے میں تھا، اور بنی اسرائیل کی کوتاہ اندیشی اور ان کی کم فہمی کا ذکر کیا گیا. اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ اور اس سے ماخوذ نتائج کو بھی بیان کیا گیا ہے. اگر میں سورہ طٰہٰ کی ریفلیکشنز کی بات کروں تو میری بہنوں 2 آیات اس میں بہت اہم اور غور طلب ہیں. ایک تو وہ آیہ مبارکہ جو سورہ کی ابتدائی مضمون کا حصہ ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَىٰ عَلَيْكَ وَحْيُهُ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا. اس آیت مبارکہ میں حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت وحی کو بیان کیا گیا، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں بھی اس سے یہ لیسن ملتا ہے کہ ہم قرآن پاک کو جلدی جلدی اجلت میں پڑھنے کی بجائے سمجھ کر پڑھیں، اس کے مضامین پر غور کریں، اس کو سمجھیں. یہ جو ہمیں پیغام دینا چاہتا ہے اس پیغام کو اپنی عملی زندگیوں میں نافذ کریں. یہی آن لائن قرآن جرنی کا بنیادی مقصد بھی ہے. جہاں تک اس دعا کی بات ہے جو اس آیہ مبارکہ کے اندر بیان ہوئی، تو علامہ ابن کثیر فرماتے ہیں کہ اس دعا کی برکت سے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو سکھائی اور نبی کے ذریعے پوری امت کو سکھائی گئی، اس دعا کی برکت سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علم میں، آپ کی حکمت و دانائی میں تا دم واپسی کثرت اور اضافہ ہوتا رہا. اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے واقعے کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے. اس واقعے سے جو نتیجہ ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ غلطی کر لینا انسان کی فطرت کے اندر داخل ہے، مگر اس غلطی پر اکڑتے رہنا ابلیس کا وتیرہ ہے. اور اگر انسان اپنی غلطی پر توبہ نہ کرے اور ندامت کا اظہار نہ کرے، بارگاہ الہی میں استغفار نہ کرے، تو فرعون کی طرح ہلاک ہو جاتا ہے. اور غلطی پر نادم ہو جانا اور بارگاہ الہی میں تائب ہو جانا انسان کو حضرت آدم کی طرح مقبولیت کے درجے پر فائز کر دیتا ہے. اس لیے اے بندگان خدا کی نافرمانی سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کریں، اور اگر کہیں کسی بشری کمزوری کے باعث کوئی غلطی ہو جائے تو بارگاہ الہی میں عز و نیاز سے سر تسلیم ہم کر دیں اور بارگاہ الہی میں خواستگار ہوں، اپنی معافی پر ندامت کا اظہار کرتے ہوئے مغفرت طلب کریں. اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ ہماری آج کی اس سیشن میں جو کچھ ہم نے پڑھا اس پر ہمیں عمل کرنے کی اور اسے حرز جاں بنانے کی توفیق عطا فرمائے. انبیاء کے جن واقعات کو ہم نے پڑھا، قرآن کے جس پیغام کو ہم نے پڑھا، اللہ رب العزت نہ صرف
ہمیں اسے سمجھنے بلکہ اگلی نسلوں تک بھی پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اس بار گناہ کو اٹھانے کے متحمل ہو سکیں۔ والسلام